बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दी उर्दू इस्लामिक टीचर के प्यारे नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आज मैं जो अमल आपको बताऊंगा ये अमल अल्लाह तबारक व तआला के 3 नामों पर मुश्तमिल है। यानी अगर आप पर कोई सख्त मुश्किल परेशानी आ जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला के इन 3 नामों का जो वज़ाइफ हम आपको बताएंगे, अगर आप कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपकी फ़ौरन जो हर बड़ी मुश्किल है वो हल हो जाएगी। आपकी हर बड़ी जो हाजत है वो अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम से पूरी हो जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला के 3 नाम या रहमानु, या रहीमु, या अल्लाहु। या रहमानु, रहमान का लफ्ज़ रहमत से बना है। अल्लाह की रहमत 2 तरह की है, एक आम और दूसरी ख़ास। अल्लाह की आम रहमत हर एक के लिए है, यानी बिला मज़हब की कैद, ख्वाह मुसलमान हो या काफिर, यहूदी हो या नुसरानी, खुदा का दोस्त हो या दुश्मन, इंसान हो या हैवान, दरख्त हो या पत्थर, हर एक पर रहमत नाजिल फरमाता है। मसलन जब बारिश नाजिल होती है तो वो हर अमीर गरीब नेको बद के खेत जो है पर पड़ती है, यानी वो हर एक के लिए यकसा होती है। इस तरह हर एक पर रहमत करने के एतबार से अल्लाह को रहमान कहा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला की ये शान इतनी वुसअत वाली है कि ज़िंदगी में कदम कदम पर वो इंसान पर रहमत नाजिल करता है, तब ये ज़िंदगी का सफ़र पूरा होता है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला को इस सिफत के ज़रिए पुकारने से अल्लाह ताला अपनी रहमत के जो दरवाज़े हैं वो खोल देता है। अल्लाह तबारक व तआला की दूसरी जो सिफत है वो है या रहीमु, यानी ए रहम करने वाले। तस्खीरे कलूब के लिए इसका विर्द इंतहाई मुजर्रब है। किसी मुसीबत या दुश्मन के खौफ से बचने के लिए इसका वजीफ़ा करना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला दुश्मन से पनाह देगा। अर्रहमानिर्रहीम लिख कर दरख्त की जड़ में दफन कर दिया जाए तो फलों में बरकत होगी। सच्ची मोहब्बत के लिए भी ये अमल नहायत आजमूदा है। जो शख्स इसे 500 मरतबा रोज़ाना पढ़ेगा वो दुनियावी मुश्किलात से छुटकारा पा लेगा। अगर कोई शख्स 1000 मरतबा रोज़ाना या रहीमु पढ़ेगा, इंशाअल्लाह ताला उसका जो ख़ात्मा है वो बिलखैर ईमान पर होगा और कलमा नसीब होगा। अगर कोई 500 बार फजर की नमाज के बाद हमेशा पढ़ा करेगा तो सब लोग उसको ताबे हो जाएंगे और दुश्मन भी उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। अगर कोई हर नमाज के बाद 21 बार या रहमानु या रहीमु पढ़ेगा, इंशाअल्लाह ताला उसकी जो यादाश्त है वो तेज़ होगी और अगली नमाज की तौफीक उसे मिलेगी। अल्लाह तबारक व तआला का तीसरा नाम या अल्लाह हो। या अल्लाह बारी ताला अल्लाह ताला का ज़ाती नाम है जो यकता है, कुल कायनात का मालिक व काबिज़ वो है। ना इसने किसी को जना है और ना ही इसे किसी ने पैदा किया है, वो अपनी ज़ातो सफ़ात में अकेला है। जो शख्स नमाज जुम्मा से कबल तहारत व सिफाई और सुकून कल्ब के साथ 100 मरतबा या अल्लाह का विर्द करेगा, अल्लाह तबारक व तआला इसके तमाम अमूर जो है उसमें आसानी जो है वो पैदा कर देगा। इसके अलावा रोज़ाना 1000 बार पढ़ने से कमाल यकीन जो है वो नसीब होता है। जुम्मा के दिन नमाज जुम्मा से पहले पाक को साफ़ होकर खलवत में पढ़ने से मकसूद आसान हो जाता है, यानी उसका जो भी मकसद है चाहे वो जितना भी बड़ा है वो आसान हो जाता है, उसमें उसको कामयाबी मिल जाती है। जिस मरीज़ के इलाज के लिए अगर या अल्लाह को पढ़कर 100 मरतबा पढ़कर पानी पर दम करके उस मरीज़ को पिला दिया जाए तो वो मरीज़ जो है वो जल्दी सेहतियाब हो जाता है। हर नमाज के बाद 100 बार पढ़ने वाला साहबे बातनो साहबे कशफ हो जाता है। जो शख्स अल्लाह की मोहब्बत यानी चाहता है अल्लाह की मोहब्बत इलाही की वजह से इसका जिक्र करेगा, वो शक नहीं करेगा, वो साहबे यकीन में से होगा। जो हर नमाज के बाद 7 बार हुवल्लाहुर रहीम पढ़ता रहेगा, इसका ईमान सालब नहीं होगा और वो शैतान के शर से महफूज रहेगा। जो शख्स 1000 बार या अल्लाहु या हुआ पढ़ेगा, इसके दिल में ईमान और मार्फत को मजबूत कर दिया जाएगा।
جو شخص جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد یا اللہ پڑھ کر قبلہ رخ بیٹھ کر مغرب تک یا اللہ یا رحمان پڑھتا رہے گا، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو چیز مانگے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ضرور عطا کرے گا۔ تو اس کے علاوہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم کہ جو وظیفہ آپ نے کرنا ہے، یعنی جو آپ کی بڑی حاجت ہے، جو بھی آپ کی مشکل اس کو آپ ختم کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے 3 وظائف ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اگر آپ ان تینوں وظائف میں سے کوئی بھی وظیفہ آپ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کی جو بھی بڑی مشکل حاجت ہوگی وہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے پوری ہو جائے گی۔ ایک وظیفہ اس کا یہ ہے کہ نماز عصر کے بعد جب آپ عصر کی نماز پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے عصر کی نماز کے بعد سے لے کر جب تک سورج غروب نہیں ہو جاتا ہے، یعنی نماز مغرب کا ٹائم قریب نہیں آ جاتا ہے، تب تک آپ نے کثرت کے ساتھ یا اللہ یا رحمان یا رحیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ 3 نام آپ نے کثرت کے ساتھ پڑھتے رہنا ہے۔ اپنی جو مشکل ہے، آپ کی جو بھی آپ کی حاجت، اس کا تصور ذہن میں رکھ کر آپ نے اللہ پاک کے ان 3 ناموں کو پڑھنا ہے۔ اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے اور دعا مانگنے سے پہلے ایک دفعہ درود ابراہیمی جو ہے وہ آپ پڑھ لیں۔ آخر میں اللہ پاک سے عاجزی اور انکساری کے ساتھ رو کر دعا کریں جب سورج غروب ہو جائے اور نماز مغرب کا ٹائم قریب آ جائے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی بڑی مشکل ہوگی وہ حل ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ اس کا جو دوسرا وظیفہ ہے وہ آپ نے تہجد کے وقت کرنا ہے۔ تہجد کے 2 نوافل ادا کرنے کے بعد آپ نے 1000 مرتبہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم اللہ پاک کے 3 ناموں کو آپ نے 1000 دفعہ پڑھنا ہے۔ اول اور آخر ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں اور آخر میں اللہ پاک سے عاجزی اور انکساری کے ساتھ رو کر دعا کریں۔ اس کے علاوہ جو اس کا تیسرا وظیفہ ہے اس کا کرنے کا ٹائم نماز فجر کے وقت کا ہے، یعنی فجر کی نماز میں جو فجر کی 2 سنتیں ہیں اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے جو 2 فرائض اس کو پڑھنے سے پہلے آپ نے سنتیں اور فرضوں کے درمیان آپ نے 100 مرتبہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم کو آپ نے 100 دفعہ پڑھنا ہے۔ اول اور آخر ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر آپ نے اپنے مقصد کا، اپنی پریشانی کا تصور ذہن رکھ کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی بڑی مشکل ہوگی، جو بھی بڑی آپ کی حاجت ہوگی وہ پوری ہو جائے گی۔ تو خواتین و حضرات، یہ جو ہم نے جو وظائف آپ کو بتائے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے 3 ناموں کے ان وظائف کو آپ خود بھی کریں۔ اگر آپ کسی بڑی مشکل میں پھنس چکے ہیں، اگر آپ کی کوئی بہت بڑی حاجت ہے، اگر آپ کا کوئی بہت بڑا مقصد ہے تو اس وظیفے کو کر لیں، آپ کی ہر بڑی مشکل حاجت جو ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ یہ خاص عمل آپ خود بھی کریں اور اس وظیفے کو صدقہ جاری سمجھ کر لازمی شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ۔